الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ہر طرح کی تعریف و ثنا شکر و تمجید اللہ رب العالمین کے لیے جو خالق و مالک ہے پوری کائنات کا، مالک ہے دنیا اور آخرت کا، جاننے والا ہے ہر کھلی اور چھپی چیز کا، اور قدرت رکھنے والا ہے ہر کام پر ہر چیز پر. صلاۃ و تسلیم، درود و سلام سرور انبیاء کے لیے جو خاتم النبیین، سید المرسلین، امام المتقین ہیں، امام ہدی، سید الاتقیاء، احمد مجتبی، محمد مصطفیٰ ہیں صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. ابھی خطبہ مسنونہ کے ساتھ قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ میں نے پڑھی ہے، تلاوت کی ہے. ارشاد ربانی ہے هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفی باللہ شہیدا. اللہ وہ ذات پاک ہے، وہ عظیم ہستی ہے جس نے اپنے رسول مقبول، جس نے اپنے آخری اور برگزیدہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا حق اور سچا دین دے کر، ہدایت دے کر، اور مقصد یہ ہے لِیُظْہِرَهُ عَلَى الدِّینِ كُلِّهِ، تاکہ آپ کا لایا ہوا دین، تاکہ آپ کا لایا ہوا نظام حیات، تاکہ آپ کا دیا ہوا سسٹم تمام سسٹمز پر، تمام مذاہب اور دینوں اور ادیان پر، تمام نظاموں پر غالب آئے اور غالب بن کر رہے. حضرات محترم، خواتین و حضرات، میرے بزرگوں، دوستوں اور عزیزوں، اگر آج اس آیہ کریمہ کی روشنی میں ہم امت مسلمہ کے حالات کو دیکھیں، اپنے وطن عزیز پاکستان کے حالات کو دیکھیں، تو ایک فرق اور تضاد نظر آتا ہے. اللہ کی بات یقیناً سچی ہے، اور اس بات کی سچائی پر اللہ نے براہ راست اور خود گواہی دی ہے کفا باللہ شہیدہ کہہ کر. لیکن کیا بات ہے، کیا وجہ ہے کہ آج ہم غالب نہیں مغلوب ہیں، آج ہم مظلوم ہیں،
पूरी दुनिया के मुसलमान, पूरी उम्मत मुस्लिमा और इसी तरह पाकिस्तान के हमारे सारे अवाम, हमारा मुल्क मजलूमियत का, हत्ता के कहना चाहिए जिल्लत और रुसवाई का शिकार होकर रह गए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक तरफ ये आयत करीमा है, दूसरी तरफ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन हालात के बारे में पेशगोई भी मौजूद है, वो भी सच्ची हुई कि तज़ा अलैकुमुल उमम कमा तज़ाल आकिलतु अला क़सअतिहा। वक्त आएगा कि लोग तुम्हें खाने के लिए, तुम्हें मिटाने के लिए, तुम्हें खत्म करने के लिए दुनिया के लोग इस तरह टूट कर आएंगे, इस तरह तुम पर टूट पड़ेंगे जिस तरह भूखे खाने वाले खाने के दस्तरखान पर टूट पड़ते हैं। अल्लाह की बात अपनी जगह पर सच्ची है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात अपनी जगह पर सच्ची है। कुछ अवामिल हैं, कुछ फैक्टर्स हैं, कुछ बातें हैं जो इस तब्दीली की जिम्मेदार हैं, जिनकी वजह से हमारा उरूज जिल्लत में बदला, जिसकी वजह से हमारी तरक्की तनज़्ज़ुल में तब्दील हुई, जिसकी वजह से हम गालिब की बजाय मगलूब हुए, बिला वजह नहीं हुआ। इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। जब तक किसी कौम के हालात न बदले, अल्लाह ताला उसके को खुद अपने हालात को बदले तो फिर उसके हालात अल्लाह की तरफ से भी बदलते हैं। और तब्दीली आई, फर्क पड़ा तो कितना बड़ा फर्क पड़ा, तब्दीली आई कितनी बड़ी तब्दीली आई। एक वक्त था कि दुनिया, उस वक्त की सुपर ताकतें ईरान और रूम, उन पर हमारे नाम से, हमारे असलाफ के नाम से, इस्लाम और मुसलमानों के नाम से लर्जा तारी होता था। उनकी सल्तनतें, उनकी जमीनें, उनके खजाने मुसलमानों के कदमों पर निशावर हुए। मुसलमान दुनिया में गालिब थे, मुजफ्फर और मंसूर थे, इज्जत वाले थे, वकार वाले थे। उनके माशी मसाइल भी हल हो चुके थे, उनको इज्जत भी हासिल थी, उनको गलबा भी हासिल थी। और अब वो जैसा हाली ने कहा कि पस्ती का कोई हद से गुजर ना देखे, पस्ती का कोई हद से गुजर ना देखे, दरिया का कोई चढ़ के उतर ना देखे। कहां वो इज्जत, कहां वो बुलंदी, कहां ये पस्ती। और मसला क्या हुआ, वजह क्या हुई? कुरान करीम ने तो एक नुस्खा कीमिया कुरान की शक्ल में हमें मिला था। उसने तो हमें दुनिया और आखिरत में कामयाबी के, फलाह के, गलबे के सारे गुर, सारे उसूल, सारे तरीके बतला दिए। एक तरफ अगर ये कहा कि अइद्दू लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वा, दुश्मन के मुकाबले में अपने दिफाई हथियार, वक्त के घोड़े तैयार रखो, लड़ने की जरूरत बाद में पेश आए या ना आए, लेकिन तुम्हारी तैयारी इतनी हो, तुम्हारी ताकत इतनी हो, तुम्हारी कुव्वत इतनी हो कि दुश्मन तुम्हारी तरफ मेरी नजर से देख भी ना सके। वक्त के घोड़े तैयार करने का हुक्म दिया। इसी तरह यह रहनुमाई भी दी कि ला तनाज़ाऊ फतफशलू व तज़हब रिहुकुम, आपस में इंतिशार, इख्तिलाफ से बचो, इत्तिहाद पैदा करो अपनी सफों में। अगर तुमने इत्तिहाद को छोड़ दिया, तुम्हारे अंदर इंतिशार आ गया, इख्तिलाफ आ गया, तो दुश्मन इससे फायदा उठाएगा और तुम कमजोर हो जाओगे, बुज़दिल हो जाओगे। दुश्मन इस सूरत हाल से फायदा उठाएगा। आज वही कुछ हो रहा है। इस तरह की रहनुमाई मादी दुनिया में, मादी असबाब के हवाले से दी, और दूसरी तरफ ये रहनुमाई भी दी कि अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन, अगर गलबा चाहते हो, कामयाबी चाहते हो, इस्लाम पर अमल करो, मोमिन बन जाओ। जो कुरान, जो हदीस तुम्हें मिला है, उस पर अमल करो। अल्लाह का कुरान नुस्खा कीमिया था। जब तक मुसलमान उस पर अमल करते रहे, इस कीमिया ने उन्हें कुंदन बनाया, इस कीमिया से वो कुंदन हुए, सारी दुनिया पर छा गए। और जब उन्होंने छोड़ दिया इसको, यहां भी एक पेश गोई और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि